मोहतरम ताहिर अमजद साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम सर। सबको इल्म है और आपको भी बेटर इल्म होना चाहिए कि इस प्योर डिस्कशन ग्रुप फोरम का सबसे कम इल्म मेंबर मैं हूं। मैंने आपको सवाल को भी संजीदगी से सुना था, मैंने मोहतरम अब्दुल कदीर साहब के जवाब को भी संजीदगी से सुना और उस पर जो मेरे नाकिस दिमाग ने थोड़ा बहुत समझा उस पर कमेंट्स दिए। उसके बाद मैंने अपनी वजाहती बयान की एक ऑडियो भी जारी की, मैं ढूंढ के दोबारा लगा दूंगा सर। अब ये नहीं पता ना कि आप जो मजहबी या रूहानी नबी लोग कह रहे हैं उनके आप मतलब कज़्ज़ाब और दज्जाल मानते किसको हैं। फ़िरौन को तो आज तक इबरत का निशान बताया जाता है कि जो उसकी लाश भी मिल गई समंदर में से और वो महफूज भी है। तो फ़िरौन का स्टेटस आपकी नज़रों में क्या है मोहतरम? ये तो आप जानें कि वो कज़्ज़ाब मानते हैं उसको या ये कि हक़ पे मानते हैं, या उसको क्या स्टेटस देंगे। अब्दुल कदीर साहब ने कहा कि फ़िरौन की हुकूमत में भी रहे हैं मूसा साहब, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा मालूमात भी नहीं है। उन्होंने बहुत एग्जाम्पल्स भी दिए। उन्होंने यूसुफ साहब के रिगार्डिंग कहा कि यूसुफ साहब भी किसी की जेल में चले गए, तो जाहिर सी बात है अब वो जिसकी जेल में गए थे, जिसकी हुकूमत के अंडर वो जेल में रहे हैं, वो कज़्ज़ाब था नहीं था वो आप जाने। रही बात मोहतरम ताहिर अमजद साहब, माशाल्लाह मैं आपको न्यूट्रल पाता हूँ, इसलिए आपसे बहुत ही आसानी के साथ इंटरेक्ट भी कर लेता हूँ। आपने कहा कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब की औलाद से बाहर नहीं जा सकती है अहमदीस खिलाफत। तो सर चलिए मैं ये भी बोलता हूँ, अब आपने पहले खलीफा जी की एग्जाम्पल दे दिया, तो मेरे मोहतरम मेरे जैसा दुकानदार आदमी तो फिर ये समझेगा ना कि वली अहद सल्तनत साहब उस टाइम छोटे थे, 19 साल के थे, तो जाहिर सी बात है गद्दी पे नहीं बिठाया जा सकता था मोहतरम। 6 साल तक इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग पहले खलीफा जी रहे, तो किसी को केयर टेकर तो चाहिए थे, और वो 25 साल के हो गए थे तो वली अहद सल्तनत साहब ने अपने अब्बा जी की गद्दी को संभाल लिया और तब से उन्हीं की चली आ रही है। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं अहमदीस जमात में, और जाहिर सी बात है कि पर्सनल की बातों को आउट करना ना हमारा कभी मकसद रहा, ना ज़िंदगी में कभी करेंगे, इसीलिए हम लोग आपस में पर्सनली बातचीत कर लेते हैं। चलिए आज मैं आप ही की ऑडियो के बेस पे एक ऐलान करता हूँ। लोग मुझे वैसे भी गालियाँ देते हैं, वैसे भी गालियाँ देते हैं, वैसे भी कादियानी कहते हैं। अगर मेरी ज़िंदगी में कभी खिलाफत मिर्ज़ा फैमिली से बाहर चली जाती है तो इंशाल्लाह मैं सरगुरम कारकुन बनूंगा अहमदीस जमात निज़ाम का, और अपनी नस्लों को भी कह के जाऊंगा अगर मेरी ज़िंदगी में ऐसा पॉसिबल ना हुआ कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी साहब की फैमिली में से अगर कभी भी खिलाफत बाहर चली जाती है तो उनको फॉलो करने लेना और उनके मेंबर बन जाना। इससे ज़्यादा मैं क्या समझता हूँ कि मैं शायद नहीं कह पाऊँगा मोहतरम। मैं जाहिर सी बात है कि मुझे बहुत सारी शिकायत हैं, मैं इसीलिए मेंबर नहीं बन पा रहा हूँ, नहीं तो मैं तो बेयत कर लेता अब तक। इससे ज़्यादा वाज़ेह स्टेटमेंट शायद मैं ना भी दे पाऊँ। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। मोहतरम खालिद वास्ती साहब एंड ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर आपका 28 तारीख 28 मार्च को रिकॉर्डेड किया हुआ प्रोग्राम मुझे मौसूल हुआ, मैंने देखा। अदम फुर्सत की वजह से मैं आज आपको जवाब दे रहा हूं ऑन 30 मार्च 2021। सर एक्चुअली क्या है कि मुझे मालूमात ही नहीं थी, मुझे तो ऐसा लगा था कि शायद फर्स्ट टाइम आप लोगों के बीच में इंटरेक्शन होना है, मीन्स मोहतरम अब्दुल गफ्फार जंबा साहब और आपके बीच में। इसलिए मेरे सामने जितने हालात आए मैंने उसके अकॉर्डिंग डिसीजन लिया और अपना फैसला सुनाया था। फिर मुझे फौरन ही ये चीज़ें नोट होने लगी कि असल में हकीकत क्या है। मेरी जानकारी में टोटली ये लाया गया कि आप लोगों की बातें तो सालों से चलती आ रही हैं, मुनाजरे डिबेट्स इस तरह की बातें बहुत हो चुकी हैं, बट कोई ला हासिल गुफ्तगू ही रही। मोहतरम जम्बा साहब का इस वक्त स्ट्रेट फॉरवर्ड कहना है कि वो फ्रूटफुल गुफ्तगू चाहते हैं, नतीजा खेज डिस्कशंस चाहते हैं, और इसी के लिए उन्होंने ये अपील की है कि खलीफा जी जो कि अहमदीस के खलीफा होने की बात करते हैं, मिर्ज़ा मसरूर साहब बनफ्स नफीस खुद आए प्योर डिस्कशन ग्रुप में, या ये कि कम से कम अपना मुंतखब किया हुआ कोई रिप्रेजेंटेटिव भेजें, ताकि एक बार जो भी उसमें डिसीजन निकले आके वो सब लोगों को मानने हो, एक्सेप्टेबल हो। तो जाहिर सी बात है मोहतरम खालिद वास्ती साहब, अगर आपके पास इस तरह का कोई अथॉरिटी लेटर नहीं होगा तो वो वाला एम तो अचीव करना मुश्किल क्या इम्पॉसिबल है। तो मोहतरम आप ही को मेरे ख्याल से इसमें क्या कबाहत होनी चाहिए, जब आप इतना ज़्यादा डिफेंड करने के दर पे रहते हैं उस वाले निज़ाम को
اور ظاہر سی بات ہے کہ آپ اپنے اندر یہ بھی اہلیت سمجھتے ہوں گے کہ آپ محترم عبدالغفار جمبا صاحب کو ان کے دلائل میں غلط ثابت کر دیں گے، تو بہت اچھی بات ہے، ایک لیٹر لے لیجئے اپنی احمدی جماعت کے خلیفہ صاحب سے اور بات چیت ہو جائے، پھر اس میں تو کوئی دقت نہیں۔ بہرحال جب تک دونوں بات چیت کرنے والے تیار نہ ہوں تو ہم ایز این ایڈمن آف پیور ڈسکشن گروپ بھی کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارا مقصد ہے کہ دو جگہ پیغامات پہنچا دیے جائیں، پھر جیسے بھی ہو۔ تو بہرحال ہم نے محترم عبدالغفار جمبا صاحب کو پرخلوص دعوت نامہ دیا تھا کہ وہ پیور ڈسکشن گروپ میں آئیں، ہمارے سے سوال و جواب کی نشستیں رکھیں اور اپنی تبلیغ بھی پہنچائیں کہ آخر ان کا مشن کیا ہے، کیسے کیسے ہے، جیسے کہ ہم اور لوگوں سے بھی یہ گفتگو کرتے رہتے ہیں۔ اور مجھے بہت زیادہ خوشی کے ساتھ فخر ہو رہا ہے یہ اناؤنسمنٹ کرنے میں کہ محترم عبدالغفار جمبا صاحب نے اس دعوت نامے کو قبول کیا اور انہوں نے کہلوایا ہے کہ انشاءاللہ عنقریب ہی وہ پیور ڈسکشن گروپ میں دستیاب بھی ہوں گے، اور انشاءاللہ خدا نے چاہا تو ڈیلی ہی وزٹ بھی کیا کریں گے اور ڈیلی ہی سوال و جواب کی نشستیں ہوں گی۔ تو محترم یہ پیغام مجھے آپ کو پہنچانا تھا۔ میں سمجھتا ہوں کہ کم سے کم الفاظ میں زیادہ سے زیادہ بات میں آپ سے کہہ پایا ہوں، تو اگر آپ نیڈ فل کر دیتے ہیں تو پھر انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں۔ اور سیکنڈ آپشن میں یہ اپنی طرف سے دے رہا ہوں، اگر آپ کی طرف سے کوئی بات آئے گی تو میں انشاءاللہ اس معاملے کو آگے بڑھاؤں گا کہ جہاں تک آپ کی بات چیت کرنے کا میٹر ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ احمدیز جماعت کے ایک ممبر ہیں، ریسپیکٹیبل ممبر ہیں، اسی طرح سے محترم عبدالغفار جمبا صاحب کی بھی جماعت کے ممبر ہیں، تو جو بھی اویلیبل ہوں اور جو آپ سے بات چیت کر سکتے ہوں، تو اگر آپ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہوں آیت استخلاف یا جو بھی اس طرح کے میٹر ہیں ڈسپیوٹیڈ، تو آپ اگر مجھے اپنی رضامندی دیتے ہیں تو میں ان کی جماعت کے ممبر سے بات چیت کرتا ہوں کہ ان لوگوں میں سے کون کب کیسے آپ کو پیور ڈسکشن گروپ میں اویلیبل ہوں گے بات کے لیے۔ بہت شکریہ، بہت جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹو آل ڈیئر گروپ ممبرس۔ میرا نام طارق چوہان ہے اور میں پیور ڈسکشن گروپ کے تمام ممبران سے اور مرزا مسرور صاحب کے تمام پیروکاروں سے بشمول ان کے سب مربیان اور سب مولویان، میں ان سے مخاطب ہوں اور ان کو میں دعوت گفتگو دیتا ہوں۔ ہمارے اور مرزا مسرور صاحب کے پیروکاروں کے درمیان دو بڑے اختلافات ہیں۔ پہلا یہ کہ غیر معمور مرزائی مسلم مود مرزا محمود صاحب کی 1956 میں بنائی ہوئی خلافت، یہ خلافت علی منہاج نبوت نہیں ہے، بلکہ مرزا خاندان کی ایک گدی ہے، اس لیے کہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام جو حکم و عدل ہیں، ان کی تعلیم کے مطابق روحانی دائمی خلافت سلسلہ مجددین ہے جس کا منکر فاسق ہے، اور یہ سلسلہ خلافت محمدیہ ہے جس کے 13ویں خلیفہ حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام خود تھے، اور یہ مجددین کی صورت میں قیامت تک جاری ہے۔ دوسرا اختلاف ہم میں یہ ہے کہ غیر معمور مرزائی مسلم مود مرزا محمود صاحب کا دعویٰ مسلم مود بالکل جھوٹا تھا، اور یہ دونوں باتیں ہم قرآن مجید، احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام حکم و عدل کے الہامات اور ان کی تحریرات سے ثابت کرتے ہیں۔ تو میں اکرم محمود عرف خالد واسطی کو اور تمام مرزا مسرور صاحب کے پیروکاروں کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ آئیے پیور ڈسکشن گروپ میں تشریف لائیے اور آپ اپنے دلائل پیش کریں، میں اپنے دلائل پیش کروں گا اور ثابت کروں گا کہ مرزا مسرور صاحب جس گدی پر براجمان ہیں وہ مرزا محمود صاحب کی بنائی ہوئی خلافتی گدی ہے، جس کا نہ تو خدا تعالیٰ سے کوئی تعلق ہے، نہ قرآن سے کوئی تعلق ہے، نہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے تعلق ہے، اور نہ ہی مرزا غلام احمد علیہ السلام کے الہامات و تحریرات سے کوئی تعلق ہے۔ تو مرزا مسرور صاحب کے پیروکار بھی آئیں اور دلائل دیں کہ کس طریقے سے مرزا مسرور صاحب جو خود کو مسیح کا 5واں خلیفہ کہتے ہیں، وہ آیت استخلاف کے مطابق خلیفہ ہیں، اور کس طرح مرزا بشیر الدین محمود صاحب غیر معمور مرزائی مسلم مود ہیں،
کیونکہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام مرزا غلام احمد علیہ السلام کے جو الہامات ہیں ان سے یہ بات ثابت ہے کہ وہ مسلم موعود کی پیشگوئی کے دائرۂ بشارت میں ہی نہیں آتے۔ تو سب کو دعوت ہے، تشریف لائیں اور آئیے گفتگو کریں، اور غیر ضروری اور فضول باتوں کو چھوڑیں جن کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر یہ فیصلہ ہو جائے گا کہ مرزا مسرور صاحب ہی آیت استخلاف کے مطابق خلیفہ ہیں، تو سب سے پہلے ہم جماعت احمدیہ اصلاح پسند کے لوگ مرزا مسرور صاحب کو اپنا خلیفہ مانیں گے اور ان کے ساتھ ان کے مشن میں ساتھی بن جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔